अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक में आया फयाज कुरैशी। नाज़रीन, सिंध जी आबादी हुजे या पूरे मुल्क जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पारां मौजूदा जेका डिजिटल आदमशुमारी आहे उन ते शदीद तहफ़्फ़ुज़ात, ख़दशनि ऐं ॻणतीअ जो इज़हार कयो आहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी कोर कमेटी जे अॻुवाण सेनेटर ताज हैदर पारां ख़त लिखियो वियो आहे, जंहिंमें ख़त बि लिखियो वियो आहे, पॉलिसी बयान बि जारी कयो आहे। संदसि इहो चवणु आहे त जेका सिंध जी ख़ासि तौर ते जेका आदमशुमारी आहे उन ते उन वॾा ख़दशा ॾेखारिया आहिनि। जेके अंग अखर संदनि जेका कैलकुलेशन आहे उन मूजिबि जेका सिंध जी आबादी जेका आहे उहा 8.5 करोड़ थियणु घुरिजे। इन जो मतिलबु इहो आहे त हिन वक़्तु जेका ॻणप जेका सेंसस जी सूबे में साम्हूं आई आहे उन में लॻभॻि जेका 3 करोड़ जी जेका आबादी आहे उन में घटिताई ॾेखारी वई आहे। हाणे अहिड़ी तरह सां जिते 2017 जी जेका सेंसस हुई, आदमशुमारी हुई, उन ते बि जेका सियासी पार्टियुनि पारां शदीद ॻणती जा जेके ख़दशा ॾेखारिया हुया ऐं इन सूरतहाल में इन ॻाल्हि जो इज़हार कयो हो त कराची शहर हुजे या सिंध जा जेके ॻोठाणा जेके ज़िला हुजनि उन्हनि में जेका आबादी जी जेका ॻणप आहे उहा न सिर्फ़ु दुरुस्त न आहे थी, बल्कि इन सूरतहाल में जिते ॻणप दुरुस्त न थींदी उहा आदमशुमारी जेका मुतनाज़ा थींदी। ताज हैदर पारां जेको पॉलिसी बयान जेको जारी कयो वियो उन में बि इन ख़दशनि जो इज़हार कयो वियो आहे ऐं चयो वियो आहे त जेका हीअ डिजिटल जेका आदमशुमारी कई वई आहे उन में जेके 35 अरब रुपयनि जो जेको ख़र्चो आयो आहे उहे न सिर्फ़ु ज़ाया कयो वियो आहे, बल्कि संदसि इहो चवणु आहे त घटि आबादी ॾेखारण सां जेको हजम ॾेखारियो वियो आहे, इहा जेका रक़म आहे इहा ईअं सम्झो त किचिरे जी कुंडीअ में कूड़ेदान में जेका फिटी कई वई आहे। मुल्क जा 35 अरब रुपया ज़ाया कया विया आहिनि। अगरि जेकॾहिं एॾी वॾी आबादी अगरि जेकॾहिं घटि ॾेखारी वई त इन सूरतहाल में सिंध जो जेको आवाम आहे उहो हिन आदमशुमारी खे क़बूल न कंदो, छाकाणि जो सिंध में केतिरा ई माण्हू रोज़गार सांगे मुख़्तलिफ़ सूबनि खां अचनि था, न सिर्फ़ु सूबनि खां अचनि था बल्कि रोज़गार बि कमाइनि था ऐं पंहिंजनि इलाइक़नि में जेका पंहिंजी कमाई आहे उहा पिणु मुंतक़िल कनि था। पर जिते हू हिन शहर में रहनि था उते हिन शहर जी जेका मजमूई जेका इंफ्रास्ट्रक्चर आहे उन ते बि उन्हनि माण्हुनि जो यकीनन जेको असरु पवे थो। शहर जो पाणी हुजे, बिजली हुजे, गैस हुजे, रोड रस्ता हुजनि या ॿियो को मामिलो हुजे, उन्हनि समूरनि वसीलनि ते उन्हनि माण्हुनि जो जिते जेको इख़्तियार आहे त उते उन्हनि जो वसीलनि ते दबाव पिणु हुजे थो। त इन सूरतहाल में एॾी वॾी आबादी जेका उनखे घटि ॾेखारिजे उते सिंध जे माण्हुनि जा एतिराज़ थियनि था। कराची जे हक़ जे हवाले सां एमक्यूएम हमेशह दाहूं कंदी रही आहे। एमक्यूएम चवंदी रहंदी आहे त कराची जा जेके वोट आहिनि उहे घटि ॻणिया विया आहिनि। अहिड़ी तरह सां सिंध जी जेका ॻोठाणी आबादी आहे जंहिंमें ॻोठाणा ज़िला आहिनि, कराची जे 7 ज़िलनि खां अलावा 23 जेके ज़िला आहिनि उन्हनि में बि इन हवाले सां शदीद ॻणती जो इज़हार थींदो आहे। कॉम्प्रेस पार्टियूं हुजनि या वफ़ाक़ी पार्टियूं हुजनि उहे हिन हवाले सां एतिराज़ कंदियूं आहिनि। पंहिंजो एतिराज़ हमेशह मीडिया जे ज़रिए हुकुमरान दुर जे आॾो रखंदियूं आहिनि। इहो मुतालबो कंदियूं आहिनि त असांजी आबादीअ खे जेकॾहिं घटि ॻणी वई त असांजा जेके वसीला आहिनि उन्हनि जी जेका विरासत आहे उहा बि घटि थींदी। अहिड़ी तरह सां नाणो हुजे, पाणी हुजे या ॿिया जेके तरक़ियाती मनसूबा हुजनि उहे बि घटि मुयसरु थियनि था। ताज हैदर साहिबु जिते पंहिंजे पॉलिसी बयान में इन समूरी सूरतहाल जो ज़िक्र कयो आहे उते असां कोशिशि कयूं था खेसि लाइन ते बि वठूं। ताज हैदर साहिबु असांखे जॉइन कयो टेलीफोन लाइन ते। ताज हैदर साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। ताज हैदर साहब, आपने एक आदमशुमारी के हवाले से एक पॉलिसी बयान मुरतब किया है और हुक्मरान जो जमात है, हुकूमत में जो इक़्तिदार में बैठे लोग हैं उनको इस जो मौजूदा जो खदशात हैं इस हवाले से आगाह करते हुए शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। आपने ख़त में ये भी लिखा है कि जो सूबे की आबादी बताई गई है करीबन कोई 5 करोड़ कुछ आबादी है और इसमें कोई 3 करोड़ के करीब आबादी जो है वो कम गिनी गई है। क्या आपने मज़ीद इसमें अपने पॉलिसी बयान में लिखा है? देखिए कुरैशी साहब, ये बहुत पुरानी हमारी जद्दोजहद है। जो 2017 के अंदर इन्होंने सेंसस किया तो उसके नताइज पे हमें शदीद एतराज़ात थे और उसके ऊपर मुसलसल हमारी ख़त व किताबत चलती रही ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के साथ। और वो तमाम ख़त व किताबत मैंने अपनी किताब जो है सिंध का मुकदमा उसमें दी है और उस किताब पे जो प्रीफेस है वो मोहतरम चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का है। तो वो जो तरीक़ेकार उन्होंने इख्तियार किया था, लिजूरे तरीक़े इख्तियार किया था कि अगर आप कहीं बाहर से आए हैं किसी दूसरी जगह से तो आप यहाँ नहीं रहते जहाँ पे आप बैठे हुए हैं इस वक्त, बल्कि आप मतलब डेरा गाजी खान से आए तो डेरा गाजी खान में आप रहे हैं इस वक्त। और दूसरा तरीका डिफेक्टिव तरीका है कि आप जहाँ हैं वो वहीं पे आपको रिकॉर्ड कर लिया जाए।
تو اس میں کوئی بھی شخص گنتی سے مس نہیں ہوتا. عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی دن چھٹی کر کے یا یہ کر کے اپنے دوسرے ملکوں کے اندر وہ کئی ملکوں میں کرفیو بھی لگا دیتے ہیں کہ کوئی گھر سے نہ نکلے, وہ گھروں پہ جا کے وہ گنتی کر لی جاتی ہے. بالکل. یہاں پہ وہ عجب طریقے سے انہوں نے گنتی کی, اور مسلسل ہم نے نہ صرف کتاب لکھی بلکہ 24ویں آئینی ترمیم کے وقت تمام پارٹیوں نے مل کے اس کو فگر کو ٹھیک کرنے کے لیے معاہدہ کیا, لیکن 15 دن بعد وہ معاہدے سے پلٹ گئے سب کے سب. اس وقت کی حکومت جو تھی انہوں نے کہا کہ نہیں صاحب یہ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں. پھر مسلسل سندھ CCI کی میٹنگ میں اس پہ اعتراضات کرتا رہا, اور وہ اتنے منطقی اعتراضات تھے, لاجیکل, کہ آخر کو وہ جو سینسس 2017 تھا تو اس کو ریجیکٹ کرنا پڑا, اور یہ کہا گیا کہ جی پھر ہم نیا سینسس کراتے ہیں. اس نئے سینسس کے لیے جو اچھا پہلی دفعہ ہے کہ CCI نے ایک ڈیسیشن اتفاق رائے سے نہیں لیا بلکہ سندھ نے اس کے خلاف ووٹ دیا, تو صرف اکثریت سے انہوں نے 3 صوبے ایک طرف, ایک صوبہ ایک طرف, اس طریقے سے انہوں نے وہ CCI کا ڈیسیشن لے لیا. اب آپ بتائیے کہ یہ نیا سینسس آنے لگا, اور نیا سینسس جب آنے لگا تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 5 جنوری 2022 یعنی 17-18 مہینے پہلے وہ انہوں نے چیف منسٹر سندھ کو بھیجا کہ جی یہ ہمارا ایڈوائزری گروپ ہے, اور اس ایڈوائزری گروپ نے نئے سینسس کے لیے یہ ورکنگ پیپر بنایا. اس ایڈوائزری گروپ میں سندھ کا ایک بھی شخص نہیں تھا, اور تمام وہ لوگ شامل تھے جنہوں نے پچھلے سینسس کے اندر پوری سندھ دشمنی کی تھی اور سندھ کی آبادی کو کم کیا تھا, اور سندھ کا ایک بھی ڈیموگرافر نہیں تھا. اس پہ ہم نے بہت اچھا دوسرے ورکنگ پیپر جو تھا اس کے اندر جو گنتی کا طریقہ بتایا وہ وہی ڈیجورے طریقہ بتایا جس کی وجہ سے پرانا سینسس جو تھا وہ غلط ہو گیا تھا. تو ہم نے ان کو سمجھایا کہ بھئی اس طریقے سے نہیں چلے گا, آپ ایک اتنی بڑی بلنڈر کرنے کے بعد پھر سے وہی بلنڈر کرنا چاہتے ہیں, یہ تو نہیں ہو سکتا. اچھا اب پھر جب ہم نے احتجاج کیا, سب کیا, تو اس ورکنگ پیپر بننے کے بعد ڈاکٹر مہتاب کریم صاحب کو سندھ سے انہوں نے شامل کر لیا, لیکن ورکنگ پیپر جو تھا وہ پہلے ہی بن چکا تھا. اسد عمر صاحب اس زمانے میں وزیر تھے متعلقہ, انہوں نے یہ شامل کیا. اس کے بعد پھر ہم نے یہاں پہ چیف منسٹر ہاؤس میں 1 اگست کی میٹنگ, اور میں نے سیدھے ان کے منہ پہ کہا کہ جناب آپ کی بدنیتی سے ہی آپ کر رہے ہیں جو کچھ بھی کر رہے ہیں, کیونکہ یہ بات ایسی نہیں ہے کہ جو کسی کے سمجھ میں نہ آئے کہ کیوں یہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے. چیف منسٹر نے پورا طریقہ کار بتایا کہ ہم اس کو ایسے کر سکتے ہیں, اس طریقے سے کر سکتے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ انومریٹرز کی جگہ ہم جو کالجوں یونیورسٹی کے طلباء ہیں ہم یونیورسٹیوں کو ڈیوٹی دے دیں گے, کیونکہ وہ اپنے جانتے ہیں کس طریقے سے یہ اسمارٹ فون استعمال کیے جا سکتے ہیں. جو 29-30 آپ نے سوالات رکھے ہیں اس کی جگہ 8 یا 9 سوالات جیسے کہ امریکہ میں ہوتا ہے وہ رکھ لیجئے, اور یہ جو ہمارے طالب علم ہیں یہ آرام سے اس کو کر لیں گے. اور کیونکہ اس وقت جو انومریٹر ہیں انہوں نے تو کبھی ٹیبلٹ کو ہاتھ نہیں لگایا, ٹیبلٹس کی ضرورت ہی نہیں تھی 13 بلین خرچ کرنے کی, وہ ہر چیز مانے. میٹنگ میں بیٹھ کے کہ آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں, آپ ٹھیک کیا, انہوں نے وہی کہ جو پہلے کرنا تھا. جو اچھا پھر پرانے نقشے لے لیے بلاکوں کے, 15 سال پرانے نقشے بلاکوں کے, کہ اس میں اب جو نئے گوٹ بنے, نئی آبادیاں بنی ہیں, یہ وہ اس میں شامل ہی نہیں ہے. اچھا اس کے اوپر انہوں نے وہ ٹیبلٹس کو فیڈ کی, اور یہ کرنے جس وقت مردم شماری شروع ہوئی اس سے لے کے اور پھر تقریباً ہفتے بھر پہلے تک سندھ چیف منسٹر 11 خطوط لکھ چکے تھے فیڈریشن کو کہ آپ اس طریقے سے کر رہے ہیں. اچھا اب سیدھا ہمارے پاس طریقے ہیں. ایک تو طریقہ یہ ہے کہ نادرہ نے جو گنتی کی ہے اس کو دیکھ لیا جائے کہ ہاں نادرہ کی کتنی گنتی ہے. اس میں 2013 میں جو نادرہ نے مجھے بھیجا تھا
फिगर सिर्फ कराची का मैंने लिया था क्योंकि कराची में लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन हो रहे थे। कराची की आबादी उन्होंने 2,13,47,000 जो 2017 के अंदर फिगर आई 4 साल बाद वो 1,60,00,000 आई। उसके बाद एक ये है जो यूनिसेफ कोई दुनिया के 128 ममालिक में कराती है सर्वे, मल्टी इंडिकेटर क्लस्टर सर्वे, और वो बहुत जामे चीज होती है और उसके अंदर हर डिस्ट्रिक्ट का फैमिली साइज निकाला जाता है। जब उसको कंप्यूट किया, और वो चार्ट भी मेरी किताब में शामिल है, तो देही सिंध के अंदर आबादी कहीं ज्यादा कमी की गई थी शहरी सिंध के मुकाबले में, और वहां फैमिली साइज अब सोचिए कि हैदराबाद डिवीजन का फैमिली साइज अब अगर 5.1 निकल रहा है और इस तरीके से वो फैमिली साइज घटाए थे। MICS जो क्लस्टर सर्वे है उसने 7.2 एवरेज फैमिली साइज दिया। ये जो मैंने कैलकुलेशन किया है, जो मैंने स्टेटमेंट में दिया है, उसकी बेसिस ये है कि 4,838 ब्लॉक हैं। ये ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने ये हमें दिया है कि ये इतने ब्लॉक 43,838। अच्छा, अब ब्लॉक्स में एवरेज फैमिली साइज क्या है, सॉरी कि हर ब्लॉक में कितने लोग रहते हैं। कानूनी तौर पे 250 लोग ब्लॉक में रहने चाहिए, 250 घर। जो जमीनी सूरत हाल है उसमें समझिए कि 300 350 लोग जो है वो आम हैं, और कहीं कहीं 500 और 800 और 600 ये इतने लोग रहते हैं। हमने एक 300 का एवरेज वो ले लिया कि हाँ औसतन हर ब्लॉक के अंदर 300 लोग हैं। फिर जो मल्टी इंडिकेटर सर्वे है उसके अंदर जो एवरेज फैमिली साइज 6.5 का दिया था सिंध का, और वो भी सब ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, यानी जो मल्टी इंडिकेटर सर्वे है उसमें यूनिसेफ, सिंध का जो शुमारियात का इदारा है, मरकज का जो शुमारियात का इदारा है, ये सब शामिल मिलके करते हैं सारे, और वो एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, उसके अंदर 6.5। अब जब हम इसको मिलाते हैं तो सिंध की आबादी 8,50,00,000 के करीब से भी ज्यादा आती है। अच्छा, ये लोग अपने 5.5 करोड़ बता रहे हैं, तो कोई 3 करोड़ की कमी है। तो ये सीधी सीधी अर्थमेटिक है अगर इसको देख लिया जाए, और इसमें से किस चीज को वो रद्द कर सकते, यानी जितने नंबर ऑफ ब्लॉक्स हैं वो भी उन्होंने दिए हैं, जो ब्लॉक्स के अंदर एवरेज है वो भी कानूनी है, जो कि कितने लोग होंगे, ग्राउंड पोजीशन उससे कहीं ज्यादा है, और जो फैमिली साइज है वो MICS के अंदर दिया हुआ है। तो अब इसके अंदर सिर्फ इन 3 चीजों को मल्टीप्लाई करके आपकी ये फैमिली निकल आती है। तो मुझे ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स कैसे कह सकता है कि नहीं साईं वहां कूड़ते गालायो आपकी आबादी तो 5.5 करोड़। तो अब ये चीजें जो है ये मेरे ख्याल से इतनी बड़ी हुई है। ये मैं अगर 2-3% का होता तो ठीक है, चलिए ये गिनती में हो जाती है गलती, सर्वे है, ये है वो है, लेकिन ये तो बहुत बहुत बड़ा 3 करोड़ आपकी आबादी कम की गई है, और ये बदनीयती से की गई है। इनको 1.5 साल तक हम बताते रहे कि साहब ये जो आपका काम है ये नहीं है कि ये, अच्छा पिछली दफा तो जब सेंसस हुआ था उसके बाद एहतजाज हुआ था, इस दफा 1.5 साल से हम इन्हें बता रहे थे कि ये जो है आप गलत कर रहे हैं और इस तरीके से ये खत्म हो जाए। अब हर जगह से, बलूचिस्तान से, पख्तूनख्वा से, सिंध के मुख्तलिफ हर जगह से एहतजाज हो रहा है, ये कहते हैं कि नहीं आपकी तो इतनी गिनती है। तो ये तो नहीं चलेगा इस तरीके से, ये बहुत बड़ी जो है वो बेइंसाफी है। अच्छा ताज साहब, आपने ये भी जिक्र किया है कि जो हालिया मरदमशुमारी, जिसे डिजिटल मरदमशुमारी कहा जाता है, उसमें जो आवाज आपकी नहीं आ रही है। आवाज नहीं आ रही?
اب آ رہی ہے. اچھا تاج صاحب، جس طرح آپ نے یہ تمام جو اہداف بتائے ہیں، جو فگر بتائی ہے، اس کے مطابق تو یہ تو بدترین قسم کی زیادتی ہے. اور آپ نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ جو شمار کنندگان ہیں، انومریٹر جو ہیں، وہ اپنے جو ٹیبلیٹ اس کے پاس تھے وہ بھی استعمال نہیں کر پا رہے تھے. تو پھر جب استعمال ہی نہیں ہوئے انومریٹر کے جو ٹیبلیٹس، تو پھر یہ کس طرح انہوں نے جو سینسس کیا ہے؟ دیکھیے، اس کے لیے ایک تعلیم کا خاص لیول چاہیے، اور یہ کہ پہلے کبھی ٹیبلٹ استعمال کیے ہوں. یہ تو نہیں ہے کہ آپ ایک چیز دے دیتے ہیں پہلے اور کہتے ہیں کہ اب اس پہ کر لو، تو وہ اس پہ انہیں پریکٹس نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، نہ ان کی کوئی ایک تفصیلی گہری تربیت ہوئی ہے. جو سید مراد علی شاہ صاحب نے کہا تھا، کیونکہ گنتی اسمارٹ فون کے اوپر بڑے آرام سے ہو سکتی ہے. صحیح. اس وقت تقریباً ہر طالب علم کے پاس اسمارٹ فون موجود ہے اور پڑھے لکھے لوگ ہیں. اس لیے انہوں نے 1 اگست کی میٹنگ میں جو رائے دی تھی وہ یہی تھی کہ میں یونیورسٹیوں سے، سندھ میں 57 یونیورسٹیاں اس وقت ہیں، کہ میں یونیورسٹیوں کی انتظامیہ سے درخواست کروں گا کہ وہ ہمیں طالب علم جو ہے وہ دیں، اور اپنے اپنے علاقے کے اندر وہ طالب علم جو ہیں وہ لوگوں کی گنتی کر لیں گے اسمارٹ فون کے اوپر. اور 29 سوالات کے بجائے 8 یا 9 سوالات جیسے کہ امریکہ میں ہوتا ہے وہ لے لیے جائیں، تاکہ ٹائم بھی زیادہ خرچ نہ ہو. 1 یا 2 دن کے اندر گنتی کر کے اس مسئلے کو ختم کیا جائے. اچھا، ایک اور آپ نے اپنے اس میں جو آپ نے جو اپنا پریس ریلیز جو جاری کیا تھا، اس میں یہ بھی ذکر کیا تھا کہ ہماری کچھ سیاسی جو جماعتیں ہیں وہ دیہی سندھ کے ساتھ جو ہونے والی ناانصافیاں ہیں ان کو نظر انداز کرتی ہیں. ہمیشہ یہی ہوتا ہے، زیادہ تر یہی شور ہوتا ہے کہ کراچی کی گنتی کم دکھائی گئی ہے، کراچی کے لوگوں کو نہیں گنا جا رہا ہے. تو آپ نے جو جائزہ لیا اس میں جو دیہی سندھ ہے اس کی کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ اس میں لوگوں کی گنتی کیا درست نہیں ہے؟ اس حوالے سے جس طرح ہمیشہ کانفرنس جماعتیں ہی اعتراض کرتی ہیں، احتجاج کرتی ہیں، مگر اس دفعہ حکومت میں ہوتے ہوئے بھی حکومت سندھ نے، پیپلز پارٹی نے بھی احتجاج کیا ہے. دیکھیے، ان دونوں جماعتوں کے پاس کہ جو صرف شہری سندھ کی بات کر رہے ہیں، کوئی 2 سال پہلے چیئرمین صاحب کی حکم پہ میں گیا تھا. میں نے سارے ان کو یہ کیلکولیشنز دکھائے تھے اور وہ مطمئن تھے کہ ہاں یہ کیلکولیشن، اور اس میں یہ تھا کہ کراچی میں جتنی کمی کی گئی ہے اس سے کہیں زیادہ کمی دیہی سندھ کے اندر کی گئی ہے. اور میں نے ان کو طریقہ کار تمام ایکسپلین کیا تھا اور ہم نے آپس میں بیٹھ کے یہ تمام بات کی تھی. ان میں سے ایک جماعت نے، میں اب ریکارڈ پہ بات کر رہا ہوں، 10 روز پہلے مجھے دعوت دی کہ وہ ایک سیمینار کر رہے ہیں اور میں اس میں آ کے اپنی جو موقف ہے اور تفصیلات بیان کروں. اچھا. لیکن ایک دم سے پتہ چلا، میری کتاب کا جو نام تھا وہ سندھ کا مقدمہ تھا، انہوں نے شہری سندھ کا مقدمہ کے نام سے سیمینار کیا اور بالکل انتہا کی باتیں کی، اور دعوت دینے کے بعد وہ بھول گئے کہ جی ہمارا بھی کوئی موقف ہے اور دیہی سندھ کا بھی کوئی مسئلہ ہے. میٹنگ میں بیٹھ کے وہ مانتے ہیں کہ ہاں آپ صحیح کہہ رہے ہیں جی، دیہی سندھ کا بھی مسئلہ ہے. اور مجھے ان کے بہت ہی ذمہ دار اور جو ٹاپ کے لیڈرز ہیں انہوں نے، اور دونوں جماعتوں کے ٹاپ کے لیڈرز نے، کہ جنہی اصولی بات ہے جو جہاں رہتا ہے، دیہات ہو یا شہر ہو، اس کو گنا جائے. دوسری بات جو میں نے اس میں پالیسی اسٹیٹمنٹ میں کہی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، دیہات جو ہے وہ سینکڑوں سال رہ سکتا ہے بغیر شہر کے، شہر 15 دن نہیں گزار سکتا. تو یہ جو ایک دوسرے سے رابطہ ہے کلچرل اور اکنامک، یہ ہمیں اس کو مضبوط کرنا ہے تاکہ سب ساتھ مل کے ترقی کر سکیں. یہ نہیں ہوگا کہ جی فلاں دیہات ترقی کر گیا اور شہر پیچھے رہ گیا، یا شہر ترقی کر گیا اور دیہات پیچھے رہ گیا، کیونکہ یہ اگر ہوگا تو پھر ہر قسم کے مسائل پیدا ہوں گے. آج جو ہمارے شہروں پہ مشکلات آ رہی ہیں وہ اسی وجہ سے آ رہی ہیں کہ دیہات میں روزگار نہیں ہے اور وہ مجبور ہیں کہ وہ آ کے یہاں پہ روزگار تلاش کریں. تو یہ چیز جو ہے، ہمیں جب تک کہ ہمارے دیہات خوشحال نہیں ہوں گے، جب تک کہ غریب کی پرچیزنگ پاور نہیں بڑھے گی، اس وقت تک ہم ہر قسم کے مسائل کا سامنا رہے گا. اچھا تاج صاحب، دیہات کے حوالے سے جس طرح ذکر کیا آپ نے، اس وقت جو آواز اب آ رہی ہے آواز؟ جی جی.
اچھا، جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ دیہات میں جو ہے وہ لوگوں کو نہیں گنا گیا، تو فلڈ بھی آیا تھا، فلڈ کے باعث لوگوں نے بڑی نقل مکانی کی تھی، بڑی تعداد میں لوگ جو تھے وہ شہروں کی طرف بھی گئے اور ابھی تک اپنے جو بنیادی جو گھر ہیں جو ابھی تک تعمیر بھی نہیں ہوئے، حکومت سندھ نے رقم بھی فراہم کی ہے گھروں کے بنانے کے حوالے سے، تو ان کی واپسی بھی نہیں ہوئی، تو جہاں زمین پر جو گھر ہی نہیں ہیں تو پھر ان کو کیسے انہوں نے گنا ہوگا؟ میرا دوسرا گھر ہے ڈسٹرکٹ تھرپار کا، بالکل مطلب کراچی میں نے برسوں رہا، لیکن مجھے اب جو تھرپارکر میں تھوڑی بہت خدمت کرنے کا موقع ملا، تو ایک طریقے سے دوسرا گھر میرا ڈسٹرکٹ تھرپارکر ہے۔ وہاں پہ اس زمانے کے اندر تمام لوگ چلے جاتے ہیں ذرا سی اپنی آمدنی بڑھانے کے لیے وہاں بیراجی علاقوں میں، جو بیراج کے ایریے ہیں، جو کیونکہ گندم کی کٹائی ہو رہی ہوتی ہے، کپاس کی بوائی ہو رہی ہوتی، تو وہ وہاں پہ اپنے چلے جاتے ہیں، اور تھر کے اندر آدھے گھروں میں تالے پڑے ہوتے ہیں۔ تو اب یہ کس طریقے سے ہوا؟ اسی طریقے سے یہ جنگارہ باجارہ کے علاقے ہیں، نینگ کے علاقے ہیں، اس کے آگے جو اب ہمارا گورکھ ہے، گورکھ کے بھی آپ جائیں تو رستے میں کتنے گاؤں پڑتے ہیں۔ پوری کیرتھر رینج کے اندر جو ہے وہ میری اطلاع کے مطابق، ہو سکتا ہے میں غلط کہہ رہا ہوں، وہاں پہ کسی قسم کی یہ ہمارے انومریٹرز جو ہیں وہ نہیں گئے کہ ان گاؤں کے اندر، ان دشوار گزار راستوں کے اندر جو لوگ رہ رہے ہیں وہ کیے جائیں۔ لیکن یہ کہ ہمارے پاس تو انڈیکیٹرز موجود ہیں، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ نادرا ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ صحیح ہے کہ کوئی 3%، 4% ایسے گھرانے ہیں جن پہ نادرا ابھی تک نہیں پہنچا ہے، تو جو نادرا کی فگر ہے وہ اصل فگر سے کم ہو سکتی ہے، زیادہ نہیں ہو سکتی، اور اس کمی کو پورا کر کے ہم جو باقی گھرانے رہ گئے ہیں ان کو کور کر کے اور ہم صحیح فگر تک پہنچ سکتے ہیں۔ کوئی ایسی دشوار بات نہیں ہے۔ 35 ارب پھینکنا میری سمجھ میں نہیں آتا۔ اچھا تاج صاحب، جس طرح آپ نے کہا کہ شہری اور دیہی تعلقات جو ہیں ان کو مضبوط کرنا ہوگا، اب ہمارے پاس پورے پاکستان میں اگر جہاں بھی دیکھا جائے تو وہاں پر کہیں پہ بھی شہری اور دیہی کی تقسیم نہیں ہے، مگر یہ سندھ کا جو سینیریو ہے وہ تھوڑا منفرد ہے، یہاں یہ تفریق ایک بڑا ایک مسئلہ بنا ہوا ہے۔ تو اس معاملے میں، اس صورتحال میں جو آپ کا کہنا ہے کہ اس تعلق کو مضبوط کرنا ہوگا، آپ بڑی پاکستان پیپلز پارٹی کے کور کمیٹی کے اہم منصب پر فائز ہیں، کبھی اس حوالے سے کوشش کی ہے کہ یہ جو دوریاں ہیں، یہ معاملات ہیں، ان کو ختم کیا جائے؟ اور ظاہر ہے جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ شہر جو ہیں وہ دیہات کے بغیر 15 دن بھی نہیں رہ سکتے، دیہات تو صدیوں تک رہ سکتے ہیں، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ یہ جو بیچ میں گڑبڑ ہے اس کو ختم کرنا چاہیے؟ جا سکتا ہے نا، گزارش کی جا سکتی ہے، پیروں کو ہاتھ لگایا جا سکتا ہے، بتایا جا سکتا ہے کہ بھئی دیکھو اپنا نقصان نہ کرو۔ اپنے پیر پہ کلاڑی مار رہے ہیں نا شہر والے، کہ اپنا نقصان نہ کرو، دوستی سے، محبت سے، اتحاد سے، اور یہ سوچو کہ یہ تمہیں تقسیم کرنا چاہتے ہیں، ہمیں تقسیم کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ہم مل جل کے ایک موقف اختیار کر کے بات کہیں گے تو ہمارا موقف جو ہے وہ قوی ہو جائے گا۔ تقسیم کر کے اگر ہم بات کریں گے تو وہ جو ہے وہ ٹھیک، یعنی وہ اگر آپ کہہ رہے ہیں جی لڑکانے میں اتنی وہ ہوئی اور ٹھٹے میں اتنی آبادی بڑھی اور یہ ہوا، جی ہاں، تو 2017 جو ہے اس کی جو آدم شماری ہے وہ کوئی معیار تو نہیں ہے، وہ پہلے کم کی جو تھی وہ کم دکھائی گئی تھی، لیکن اگر ہم ایمانداری سے، نیک نیتی سے، کیونکہ جب بھی ہم نیک نیتی سے آگے کام کرتے ہیں تو یکجہتی اور اتحاد پیدا ہوتا ہے، بالکل۔ اور جب بھی ہم صرف اپنے شارٹ ٹرم کے لیے سوچتے ہیں کہ جی بس ابھی ہمارا فائدہ ہو جائے، یا ہم کوئی ایسی بات کہتے ہیں کہ جو لوگوں کو ہماری طرف، کیوں نفرت کی بات کریں، کیوں تعصب کی بات کریں؟ دیکھیں، نفرت اور تعصب انسان سے جو سوچنے سمجھنے کی طاقت ہے وہ کھینچ لیتا ہے، اس کے دماغ میں وہ نہیں رہتی۔ بھئی ہر طرف اچھے آدمی بھی ہیں، برے آدمی بھی ہیں، تو برے آدمی آپس میں مل جاتے ہیں، ہر قومیت کے، ہر زبان بولنے والے اچھے آدمیوں کو بھی آپس میں ملنا چاہیے کہ ہم مل جل کے اپنے لیے بھائی چارے سے ہم کوئی اپنا
रास्ता बनाएं जिसमें सबकी भलाई हो। अच्छा ताज साहब, 2017 की मरदमशुमारी जिसे भी कबूल नहीं किया गया, बिलाखिर उसे रद्द कर दिया गया। फिर 5 साल 10 साल के बाद जो है मरदमशुमारी होती है, 5 साल के बाद फिर मरदमशुमारी हुई है, फिर उस पर शदीद एतराज़ात उठे हैं। अब अगर सिंध की आबादी 3 करोड़ कम गिनी गई है तो फिर दोबारा नई जो जिसे डिजिटल आदमशुमारी बड़ी बेहतरीन किस्म की जदीद किस्म की आदमशुमारी कहा जाता था, फिर दोबारा इसे भी रद्द किया जाएगा। साईं अवां ॿुधायो, अगर कोई हिसाब में मेरे गलती है तो उसको देखें। मैंने तो ये पॉलिसी स्टेटमेंट देने से पहले जो बड़े बड़े डेमोग्राफर्स हैं, जो हमारा ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स है सिंध का, इन सब से कंसल्ट करके, और मैंने बिल्कुल कहा कि 300 हाउस होल्ड पर ब्लॉक, इज इट अ सेफ एस्टिमेट? सर, इट्स अ वेरी लो एस्टिमेट। सेफ की बात नहीं है, ये बिल्कुल ही मिनिमम साइट पे आप बात कर रहे हैं। मैंने गट्ट में लो, ताकि कल को कोई उंगली ना उठा सके। और मैं बिल्कुल कहता हूं कि जी आप एक रैंडम सर्वे कर लीजिए रैंडमली सेलेक्टेड ब्लॉक्स का, और देख लीजिए कि वहां पे एक ब्लॉक के अंदर कितने हाउस होल्ड हैं। यानी जो 300 हाउस होल्ड तो 2 बिल्डिंगों में हो जाते। सही, वो तो कोई बात ही नहीं है। तो ताज साहब, जिस तरह आपने कहा कि अगर कम से कम बुनियाद पर, यानी घट खां घट जगह लेवल रखी उनके तव्हां गणप में शामिल किया, कम से कम जो है वो लेवल रख के आपने इस बात को शामिल किया है, तो फिर अगर ये फिर मामला खटाई में पड़ेगा, फिर अगर ये हुकूमत बज़िद होती है इस आदमशुमारी को नफाज उनका करने के हवाले से, तो फिर क्या मामला होगा? इस वक्त जो मजमूई सियासी सूरत-हाल भी है, इलेक्शन भी करीब है, तो किस बुनियाद पर जो है फिर वो हल्का बंदियां होंगी, किस बुनियाद पर जो है वो इलेक्शन कैसे होंगी? जनाब अली, मैं तो सिर्फ यही कहता हूं कि हम सब मिलकर आवाज उठाएं और आवाज हमारी मुस्तहकम हो और सही हिसाब किताब के साथ हो, ताकि कोई उस पर उंगली ना उठा सके। और मैं खास तौर से मीडिया से ये गुजारिश करना चाहता हूं कि भाई ये तमाम जो हुआ है ये बहुत, इसमें अपना नुकसान है, सबका नुकसान है, मुल्क की वहदत जो है वो पारा पारा होती है। मैं बिल्कुल, जैसा कि मैंने अपनी किताब में भी लिखा कि हम सिंधी तो गलतियां करते आए हैं, तो वो, और सबसे बड़ी गलती जो हम करते हैं, जो अपने मियानी के मीर साहिबान ने की और जो कराची के इस फकीर ने की, वो ये है कि जो हमारे मुखालिफ होते हैं हम उनकी वादे पे एतबार कर ले। तो वादे पे एतबार करना जो है वो अब बहुत हो चुका, और हमें इस पे भरपूर आवाज उठानी चाहिए। और मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने उस पॉलिसी स्टेटमेंट का नोटिस लिया है और ये मौका दिया है कि वो पूरे कैलकुलेशन के साथ जो है वो बात को कहा जाए और पूरी दलील के साथ किया जाए। मेरे ख्याल से हमें इस चीज को आगे उठाना चाहिए, और फिर जैसे भी सिंध की जमातें इस पे कोई लायामल बनाती हैं कि हम किस तरीके से एहतजाज करें, किस तरीके से मनवाएं, वो बात जो है वो रखी जाए सामने। ठीक है ताज हैदर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें वक्त दिया और सिंध का मुकदमा, सिंध जो केस ताज हैदर साहब रखियो। वठूं था ते शॉर्ट ब्रेक, असां सां गॾु ज्वाइन कंदो इसहाक सुमरो, उन खां बि हिन जेके अंग अखर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोर कमेटी पारां जेके जारी कया आहिनि उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। प्रोग्राम में बेहर भलीकार असा के ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तजे निगार इसहाक सुमरो साहब। इसहाक साहब अस्सलाम वालेकुम। इसहाक साहब, कुछ देर अॻु में ताज हैदर साहब, सेनेटर ताज हैदर साहब के लाइन ते वरितो हुयो, उन ॾाढी सुठी ॻाल्हि कई त असां कराची जी आबादी ते त घणो ज़ोर ॾियूं था, असां कराची जे स्टेक रखण जे हवाले सां दावाऊं कंदड़ पार्टियुनि सां मुलाक़ात कई आहे,
पर बदकिस्मती सां असांजे जेको ॻोठाणी जेका सिंध आहे उनजो केस नथो रखियो वञे, सिंध जी जेका ॻोठाणी आबादी आहे उनखे ॻणप में शामिल नथो कयो वञे। संदसि इहो बि चवणु आहे त शहर जेके आहिनि उहे ॻोठनि खां बग़ैर 15 ॾींहं बि नथा रही सघनि, पर ॻोठ जेके आहिनि उहे सदियुनि ताईं ज़िंदा रही सघनि था। अगरि जेकॾहिं असां हिक ॿियनि खां जुदा रहियासीं, अगरि जेकॾहिं हिक ॿियनि जो केस असां न रखियो त असां न सिर्फ़ु मुश्किलातुनि जो शिकार थींदासीं, बल्कि जहिड़ी तरह सां हिन वक़्तु आदमशुमारी में सिंध जी आबादी खे लॻभॻि जेको कैलकुलेशन जेका ताज हैदर साहब कई आहे उन ॿुधायो आहे त 2017 जो जेका आदमशुमारी उहा मुतनाज़ा थी, पर हिन जेका शुमारिया जेके अंग खरनि 43,838 जेके ब्लाक मजमूई तरह सां सिंध में आहिनि ऐं उन अंग नखर मूजिबि जेके हर ब्लाक में 250 घर लाज़मी हूंदा आहिनि ऐं उन में आबादी जेका आहे घटि में घटि 250 ऐं 800 ताईं वेंदी आहे। यानी जेकॾहिं हुन घटि में घटि सतह खे 300 ताईं रखी जेका कैलकुलेशन कई आहे उन में सूबे सिंध जी जेका आबादी आहे उन में 1,31,51,400 रुगो घर जेके उहे शामिल थियनि था। ऐं अहिड़ी तरह सां जेका यूनिसेफ ऐं ब्यूरो ऑफ स्टेटिक्स आहे उन जे अंग अखरनि मूजिबि हर घर में 6.5 माण्हू जी शरह जेका आहे उन कैलकुलेट करे कढी आहे, त उन हिसाब सां सिंध जी आबादी 8,54,00,000 जेका थियणु खपे। अहिड़ी तरह सां इहा जेका आबादी आहे उन में 3 करोड़ जी घटिताई कई हुई। छा सम्झो था इहो जेको मुक़दमो आहे उन दावत बि ॾिनी आहे समूरी पार्टियुनि खे, क़ौम परस्त हुजनि या कराची शहर में हुकुमरानी दावा कंदड़ हुजनि, समूरनि खे गॾु थी सिंध जो केस रखण जी दावत ॾिनी आहे। हेलो जी जी असाक साहब आवाज़ अचे थो तव्हां ॾे? हाँ बिल्कुलु अचे पियो। ताज हैदर साहब जेको केस रखियो सॼो समूरो केस तव्हांखे मूं ॿुधायो, छा सम्झो था इहो कीअं ॾिसो था हिन जेको पॉलिसी बयान खे? हाँ फयाज़ साहब ताज हैदर साहब ज़ाहिर आहे हिकिड़ो पार्टीअ जो रिस्पॉन्सिबल माण्हू आहे ऐं ताज हैदर साहब जो तमामु घणो इन इशूअ ते कमु कयल आहे ऐं 2017 जी जेका आदमशुमारी थी उन ते बि जेको आहे सो ताज हैदर साहब काफ़ी जेको आहे सो लिखियो हो ऐं सेनेट में आवाज़ उथारियो हो ऐं अंगनि अखरनि सां साबित कयो त सिंध जी जेका आदमशुमारी आहे उहा घटि ॾेखारी वई। माना हुननि जो मौक़िफ़ जेको हो त ऑल ओवर सिंध जी आदमशुमारी घटि ॾेखारी वई ऐं हींअर जेको ताज हैदर साहब जो मौक़िफ़ आहे जेको तव्हां डिटेल सां ॿुधायो आहे उहो पंहिंजी जॻह ते यकीननि जेको आहे सो हिन आदमशुमारीअ जे आयल हिन वक़्त जे अंगनि अखरनि खे मुकमिल तौर ते जेको आहे सो मुतनाज़ा बनाए छॾियो अथई ऐं जहिड़ो करे हुनखे रद्द करे छॾियो अथई ऐं तक़रीबन जेको हिन में ॿुधायो वियो आहे त 3 करोड़ माण्हू जेके आहिनि से घटि ॾेखारिया विया आहिनि, जेका हिकिड़ी नओं पेंडर ऑफ बॉक्स खोलण जे तरफ़ वेंदो। हीअ जेका स्टेटमेंट आहे या जेको मौक़िफ़ आहे सिंध गवर्नमेंट जो ऐं ज़ाहिर आहे हीअ ऑफिशियल मौक़िफ़ आहे ऐं असां सभिनी खे जेको हिकिड़ो ख़दशो हो हिकु त मुतनाज़ आदमशुमारी जो ख़दशो ऐं ॿियो घटि ॾेखारण वारो जेको ख़दशो हो उहो सिर्फ़ु कराचीअ ते फोकस न हो रखिणो। असां मूजिबि इन सिलसिले में इहो ई चवणु हूंदो हो त भई कराची जी आदमशुमारी अचण खां पोइ ऐं वरी जेके सिंध जा जेके ॿिया ज़िला आहिनि उन्हनि में घटि ॾेखारी वई आहे ऐं अहिड़े क़िस्म जी निशानदेही 2017 में बि थी। तंहिंजे करे आउं सम्झां थो त हीउ जेको मौक़िफ़ आहे इहो ऑफिशियल मौक़िफ़ आहे ऐं इहो बिल्कुलु काफ़ी हद ताईं जेको आहे ताज हैदर साहब जो सही मौक़िफ़ नज़र अचे थो। अच्छा, पाण मुख़्तलिफ़ आदमशुमारी जे हवाले सां प्रोग्राम कया आहिनि, पर अक्सर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी जेका सिंध हुकूमत आहे उन जा एतिराज़ बि साम्हूं ईंदा रहिया आहिनि। अहिड़ी तरह सां सिंध जा क़ौम परस्त बि एतिराज़ कंदा रहिया आहिनि त सिंध जा जेके माण्हू उन्हनि खे घटि ॻणियो थो वञे, पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी कोर कमेटी पारां इहो वॾो हिकिड़ो दावा कई वई आहे त 3 करोड़ जेका आबादी सिंध जा माण्हू हमेशह दावो कंदा आहिनि त जेको CCI जा जेके असांजा जेके बुनियादी जेके हक़ आहिनि, NFC हुजे, पाणी हुजे, ॿिया मामला हुजनि, उन्हनि में असांखे शुमारी में ॻणप घटि ॾेखारे करे असांखे नुक़सानु ॾिनो वञे थो। त हीउ जेको मौक़िफ़ आहे हिन खां पोइ इहो ॿीहर हिकिड़ी जेका आदमशुमारी जे ख़िलाफ़ जिदोजहद करण जो हिकिड़ो सिनेरियो नज़र अचे थो? हाणे ॾिसो न, इहो हिकिड़ो जेको आहे सो हाणे हिकिड़ो ऑफिशियली तौर ते हिननि पहिरियों दफ़ो डिजिटल तौर ते ऐं साइंटिफिकल तरीक़े सां करण खां पोइ बि जेको आहे सो हाणे जेकॾहिं पाकिस्तान जा माण्हू ऐं ख़ुशूसन सिंध जो माण्हू हिन मां मुतमिन नथो थिए त यकीननि इन ते रिज़र्वेशन्स वधंदा ऐं सिंध जा ख़दशा वधंदा, उहे NFC अवार्ड जे हवाले सां हुजनि या सिंध जे सीटुनि जे वधण जे हवाले सां हुजनि। छाकाणि त वॾे में वॾी जेको मूंखे जेका शइ नज़र पई अचे त पंजाब जी आदमशुमारीअ जो जेको तनासुब आहे उहो घटियो आहे ऐं सिंध जो जेकॾहिं 6.5 जेको मल्टी इंडिकेटर क्लस्टर सर्वे जेका थींदी रही आहे हर 4 सालनि खां पोइ दुनिया जे मुल्कनि में, पाकिस्तान में थी आहे, सिंध में 6.5% जे हवाले सां ईंदी आहे। जेकॾहिं उनखे ॾिठो वञे त इन सां सिंध जूं सभई जेके आहिनि से सीटूं वधणु खपनि ऐं वधणु घुरिजनि। हा, या सिंध जे शहरनि जी तोड़े, कराची जी तोड़े, सिंध जा ॿिया जेके बि ज़िला उन्हनि जी वधी ऐं इहो 3 करोड़नि जो वॾो
सम्झां थो त हिनखे सभिनी सिंध जे माण्हुनि खे, सिंध जे पार्टियुनि खे इन ते जेको आहे सो सीरियस वठणु खपे त सिंध जी आबादी जी कॾहिं घटि ॾेखारी वई आहे त इहो एहतिजाज जो हक़ रखण जो हक़ महफ़ूज़ रखनि था सिंध जा माण्हू। ठीकु आहे, वॾी महिरबानी इसाक सुमरो साहब। प्रोग्राम जो वक़्तु इजाज़त नथो ॾे त वधीक इन ॻाल्हि ते बहस कयूं। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं इजाज़त ॾींदा। अला भाई।